यीशु की तरफ देखें जो खुदा के तख्त पर बैठा है। मुकाशवा 4 बाब उसकी 1 से 11। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि आसमान में एक दरवाज़ा खुला हुआ है, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे की सी आवाज़ अपने साथ बातें करते सुना था, वही फरमाता है कि यहाँ ऊपर आ जा, मैं तुझे वो बातें दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद होना ज़रूर है। फौरन मैं रूह में आ गया, और क्या देखता हूँ कि आसमान पर एक तख्त रखा है, और उस तख्त पर कोई बैठा है, और जो उस पर बैठा है वो संगे यशब और अकीक सा मालूम होता है। और उस तख्त के गिर्द जमुर्द की सी एक धनक मालूम होती है, और उस तख्त के गिर्द 24 तख्त हैं, और उन तख्तों पर 24 बुजुर्ग सफ़ेद पोशाक पहने हुए बैठे हैं, और उनके सरों पर सोने के ताज हैं, और उस तख्त में से बिजलियां और आवाज़ें और गरजें पैदा होती हैं, और उस तख्त के सामने आग के 7 चिराग जल रहे हैं। ये खुदा की 7 रूहें हैं, और उस तख्त के सामने गोया शीशे का बलौर की मानिंद की मानिंद है, और तख्त के बीच में और तख्त के इर्द गिर्द 4 जानदार हैं, जिनके आगे पीछे आंखें ही आंखें हैं। पहला जानदार बब्बर की मानिंद है, और दूसरा जानदार बछड़े की मानिंद, और तीसरा जानदार चेहरा इंसान का सा है, और चौथा जानदार उड़ते हुए औकाब की मानिंद है। और इन चारों जानदारों के 6 पर, और चारों तरफ और अंदर आंखें ही आंखें हैं। और दिन रात दिन बगैर आराम किए ये कहते रहते हैं, कदूस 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 खुदावंद खुदा कादिर मुतलक, जो था, जो है, जो आने वाला है। और जब वो जानदार उसकी तमजीद और इज्जत और शुक्रगुजारी करेंगे जो तख्त पर बैठा है और अबल आबाद जिंदा रहेगा, तो वो 24 बुजुर्ग उसके सामने जो तख्त पर बैठा है गिर पड़ेंगे और उसको सजदा करेंगे, जो अबल आबाद जिंदा रहेगा, और ये ताज ये कहते हुए उसके तख्त के सामने डाल देंगे कि ऐ हमारे खुदावंद खुदा, तू ही तमजीद, इज्जत, कुदरत के लायक है, क्योंकि तूने ही सब चीज़ें पैदा की और तेरी ही मर्जी से थी और पैदा हुई। तशरीह आयत नंबर 1। इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि आसमान पर एक दरवाज़ा खुला हुआ है, और जिसको मैंने पेशतर नरसिंगे किसी आवाज़ से अपने साथ बातें करते सुना, वो ये फरमाता है कि यहाँ ऊपर आ जा, मैं तुझे वो बातें दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद होना ज़रूर है। आसमान के दरवाजे इससे पहले बंद थे, लेकिन इस दरवाजे को पूरे तौर खोल दिया था जब यीशु ने गुनाहगारों को उनकी बदकिरदारी के छुटकारे के लिए इस दुनिया में आकर यूहन्ना से बपतिस्मा लिया और सलीब पर जान दी, और 3 दिन बाद मुर्दों में से जी उठा। फरिश्तों के जरिए खुदा ने यूहन्ना पर जाहिर कर दिया कि दुनिया की आखिरत में क्या कुछ होगा। आयत नंबर 2। फौरन मैं रूह में आ गया, और क्या देखता हूं कि आसमान पर एक तख्त रखा है, और उस तख्त पर कोई बैठा है। आसमान के दरवाजे खुल जाने के बायस यूहन्ना ने देखा था कि आसमान में एक और तख्त तैयार किया गया है, और उस पर जो बैठा है वो यीशु मसीह था। तख्त के गिरदा गिर्द 4 जानदार, 24 बुजुर्ग और खुदा की 7 रूहें थीं। खुदावंद ने खुदा के तख्त को बाप से उसके काम यानी दुनिया के गुनाहगारों को मुकम्मल निजात देकर हासिल किया था, और इस दुनिया में रहते हुए खुदावंद यूहन्ना इस्तबागी से बपतिस्मा लेकर हमारी बदकिरदारी की खातिर गुनाहगारों के लिए जान दे दी और मुर्दों में से जी उठकर मुकम्मल निजात बख्श दी। इसलिए खुदा बाप अपने बेटे को इस तख्त पर बैठने का इख्तियार बख्श दिया। यीशु मसीह को महदूद नज़र से देखने का रुझान पाया जाता कि उसको खुदा का बेटा और निजात दहिंदा से ज़्यादा कुछ नहीं जाना जाता है। लेकिन इस वक्त यीशु मसीह खुदा के तख्त पर बादशाहों की तरह बैठा होगा, जो बाख्तियार आसमानों पर हुकूमत करता है। बेशक इससे यह हरगिज़ मतलब नहीं कि यीशु मसीह ने खुदा बाप के मुकाबले पर तख्त बना लिया है। खुदा बाप का तख्त भी अपनी जगह मौजूद है। उसने अपने बेटे के लिए एक और दूसरा तख्त बनाने के लिए इजाज़त दी। उसने आसमान के लिए बादशाह होने का ताज पहनाया और खुदा के मुखालफों का मुनसिफ बनाया,
جو خدا کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں۔ خدا باپ نے آسمان اور زمین کے اوپر مسیح یسوع کو ہر نام سے زیادہ عظمت بطور خدا بخشی۔ یسوع مسیح اب باپ کی طرح خدا ہے، اس لیے ہمیں یسوع کی حمد و ثنا اور پرستش کرنی چاہیے جو ہمارے نجات دہندہ اور خداوند ہے۔ آیت نمبر 3، اور جو اس پر بیٹھا ہے وہ سنگ یشب اور عقیق سا معلوم ہوتا ہے، اور اس تخت کے گرد زمرد کی سی ایک دھن معلوم ہوتی ہے۔ یہ آیت خدا کے نئے تخت پر بیٹھنے کے جلال کو بیان کرتی ہے۔ آیت نمبر 4، اور اس تخت کے چوگرد 24 تخت ہیں، اور ان تختوں پر 24 بزرگ سفید پوشاک پہنے ہوئے بیٹھے ہیں، اور ان کے سروں پر سونے کے تاج ہیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے تخت کے گرد اس کی خدمت گزار بیٹھے ہیں۔ یہاں بتایا گیا ہے کہ خدا کے تخت کے گرد 24 تخت ہیں، اور ان تختوں پر 24 بزرگ اپنے سروں پر سونے کے تاج پہنے ہوئے بیٹھے ہیں۔ ان 24 بزرگوں کے لیے یہ خدا کی عظیم برکت بھی کہ ان 24 تختوں پر بٹھایا گیا تھا۔ آیت نمبر 5، اور اس تخت سے بجلیاں، آوازیں، گرجیں پیدا ہوتی، اور اس تخت کے سامنے آگ کے 7 چراغ جل رہے ہیں۔ یہ خدا کی 7 روحیں ہیں۔ یہ واحد خدا ہے جس نے ان تمام روحوں کو تخلیق کیا اور ان پر بادشاہی کرتا ہے۔ آیت نمبر 6، اور اس تخت کے سامنے گویا شیشے کا سمندر بلور کی مانند ہے، اور تخت کے بیچ میں اور تخت کے گرد گرد 4 جاندار ہیں جن کے آگے پیچھے آنکھیں ہی آنکھیں ہیں۔ یہ 4 جاندار 24 بزرگ خدا کی بادشاہی کے خدمت گزار ہیں جو ہمیشہ خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہیں اور اس کے جلال اور پاکیزگی کی حمد و ثنا کرتے رہتے ہیں۔ آیت نمبر 7، پہلا جاندار ببر کی مانند، دوسرا جاندار بچڑے کی مانند، اور تیسرا جاندار کا چہرہ انسان کا سا ہے، اور چوتھا جاندار اڑتے ہوئے عقاب کی مانند ہے۔ یہ 4 جاندار مخلوق خدا کے سامنے خدمت گزار ہیں، جن میں سے ہر ایک کو مختلف قسم کی ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں جو وفاداری کے ساتھ اس کے تمام مقاصد کو پورا کرتے ہیں۔ آیت نمبر 8، اور ان 4 جانداروں کے 6 پر ہیں، اور چاروں طرف اور اندر آنکھیں ہی آنکھیں ہیں، اور دن اور رات بغیر آرام کی یہ کہتے رہتے ہیں، قدوس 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 خداوند خدا قادر مطلق، جو تھا، جو ہے، جو آنے والا ہے۔ جیسا کہ خدا کبھی نہیں سوتا، اسی طرح سے یہ 4 جاندار بھی ہمیشہ اس کے ارد گرد جاگتے ہوئے مسلسل اس کے جلال اور پاکیزگی کی تمجید کرتے ہیں۔ وہ خدا کی پاکیزگی اور اس کے قادر مطلق قوت کی تمجید کرتے ہیں جو برہ بن گیا ہے۔ خدا کی تعریف کرتے ہیں جو تھا، جو ہے، جو آنے والا ہے۔ پس وہ اس کی پرستش کرتے ہیں جو خدا باپ، خدا بیٹا یسوع مسیح ہے۔ آیت نمبر 9، اور جب وہ جاندار اس کی تمجید اور عزت اور شکر گزاری کریں گے جو تخت پر بیٹھا ہے اور ابدالآباد زندہ رہے گا، اس طرح سے خدا کے خدمت گزار اسے شکر گزاری، عزت اور جلال دیتے ہیں جو تخت پر بیٹھا ہے اور ابدالآباد زندہ رہے گا۔ آیت نمبر 10، تو وہ 24 بزرگ اس کے سامنے جو تخت پر بیٹھا ہے گر پڑیں گے اور اس کو سجدہ کریں گے جو ابدالآباد زندہ رہے گا، اور اپنے تاج یہ کہتے ہوئے اس تخت کے سامنے ڈالیں گے۔ جب 4 جاندار مخلوق خدا کی تمجید کریں گے تو وہ 24 بزرگ جو تختوں پر بیٹھے ہیں اپنے تاج اس کے سامنے ڈال دیں گے اور اس کی پرستش یہ کہہ کر کرتے رہیں گے کہ اے خداوند تو اس لائق ہے کہ سارا جلال، عزت اور قدرت تجھی کو ملے۔ آیت نمبر 11، کہ اے ہمارے خداوند خدا، تو ہی تمجید، عزت اور قدرت کے لائق ہے، کیونکہ تو نے ہی سب چیزیں پیدا کی اور وہ تیری ہی مرضی سے تھیں اور پیدا ہوئیں۔ یہ 24 بزرگ اپنے ایمان میں خداوند کی حمد و ثنا کرتے کہتے ہیں کہ خدا تجھ ہی کو سارا جلال اور عزت اور قدرت ملے، جس کے لیے تمام چیزیں پیدا ہوئیں اور جس کے وسیلہ سے سب چیزیں وجود میں آئی ہیں۔ آمین۔